खैरियत से होंगे। एक दफ़ा एक बादशाह था और उसके महल में कुछ वजीर मुशीर थे। उनमें से एक उसका जो मुशीर था, जो उसका वो गुलाम था, काला कलोटा सा था, और उसमें एक बड़ी खूबी थी कि वो हर वक्त खुश रहता था, हंसता मुस्कुराता रहता, चेहरे पे खुशी के तासुरात रहते, शाश बिशाश रहता। सबसे पहले अमीन बर वक्त जो है वो अदालत में अपनी ड्यूटी पे पहुंचता। तो बादशाह जो है वो हर वक्त इसको देखकर जो है वो बड़ा परेशान रहता कि अब मेरे पास दुनिया की हर चीज़ है, मालो दौलत है, जेवरो जवाहरात है, मीन इतनी खुशी की तस्कीन मुझे नहीं है जितनी इस गुलाम को है। इसके पास तो हालांकि कुछ भी नहीं है। तो जब भी वो उसको खुशी से हंसता मुस्कुराता देखता तो बादशाह को एक बड़ा गुस्सा सा आता कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसने एक दिन जो है वो वजीरों को बुलाया, तो उनसे कहने लगा अपने खास वजीर को कि मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि मेरे पास दुनिया की हर चीज़ है, अल्लाह ताला का दिया हुआ हर कुछ है, सारा कुछ है, ये जो एक गुलाम है ये हर वक्त जब भी इसे देखता है ये हंसता रहता है, खुशी का इजहार करता है, कभी गम नहीं हुआ इसे, कभी परेशानी नहीं हुई, कभी दुख नहीं हुआ, कभी मलाल नहीं हुआ। तो आखिर इसको मैं इसके चेहरे पे गमी के तासुरात देखना चाहता हूँ। तो वजीर ने कहा बादशाह सलामत, इसमें तो कोई मसला ही नहीं है, ये तो एक छोटा सा काम है, बाएं हाथ का खेल है। उसने कहा ठीक है। तो गुलाम जो था, जब उसकी ड्यूटी का जो है वो वक्त ख़त्म हुआ तो वो गुलाम अपने घर को चला गया। जैसे ही वो गुलाम घर को गया तो वजीर ने बादशाह को लिया और एक थैली ली और उस थैली में गिनकर 99 सोने के सिक्के जो हैं वो बंद कर दिए और उस थैली के ऊपर बाहर लिख दिया 100 सिक्के। अब वो बादशाह ने और वो वजीर ने वो थैली ली सिक्कों की और वो लेकर जो है वो गुलाम के घर की तरफ चल पड़े। वो वजीर ने वो जो थैली थी 100 सिक्कों वाली वो उस गुलाम के दरवाजे के बाहर दहलीज पे रख दी। दहलीज पर रखने के बाद उसका दरवाजा नॉक किया, खटखटाया, और खटखटाने के बाद वो बादशाह और वजीर जो हैं वहां से थोड़े से मील दूर हो गए, छुप कर देखने लगे, उसका मंजर देखने लगे। तो बादशाह ने वजीर से कहा कि ये क्या किया, ये 99 सिक्के जो हैं वो एक थैली सोनों की जो है वो वैसी उधर रख दी, इसका क्या होगा। वजीर कहने लगा बादशाह सलामत, जरा हौसला रखें, मेरे इस करतब का तमाशा जो है वो आप अभी देखेंगे। इस तरकीब का जो खेल है वो तमाशा जो है वो आप अभी अपनी आंखों के सामने देखेंगे। बादशाह जो खामोश हो गया और वजीर कहने लगा कि चुपचाप आप उस गुलाम के दरवाजे की तरफ देखते रहे। कुछ देर के बाद गुलाम आया, उसने दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा जैसे ही खोला सामने एक थैली पड़ी, थैली उठाकर जो है वो अंदर चला गया। जब अंदर गया तो बादशाह कहने लगा वजीर को कि ये क्या हुआ, तो उठा के अंदर चला गया। वजीर कहने लगा बादशाह का सलामत, घबराए नहीं, ये अभी वापस आएगा, अभी ये आप इसकी जो वो बंदर और डुगडगी का तो जो तमाशा है वो अभी कुछ देर के बाद स्टार्ट होगा। वही हुआ, कुछ देर के बाद वो गुलाम बाहर आया और दरवाज़ा खोला, और दरवाज़ा खोलने के बाद जमीन पर जो है वो हाथ मारता है, कुछ टटोलने की कोशिश करता है, जैसे कि कुछ तलाश कर रहा हो। कभी उधर देखता है, कभी बाएं देखता है, कभी दाएं देखता है, फिर उसे कुछ मिलता नहीं है। जब वो ये बादशाह जो है वो इसको देखकर जो है वो बड़ा हैरान हुआ कि ये क्या देख रहा है। उसने वजीर से पूछा, वजीर ने कहा बादशाह सलामत आप देखते जाएं, अभी और भी कुछ तमाशा देखना बाकी है। तो कुछ देर के बाद वो जो गुलाम था वो वापस दरवाजे की तरफ पलटा और अंदर दाखिल हो गया। चंद ही सेकंड के बाद वो पूरी फैमिली जो है वो बाहर आ गई। जैसे ही वो पूरी फैमिली बाहर आई, फिर उसकी बीवी भी, बेटे भी, बेटियां भी,
وہ سارے جو ہیں وہ زمین کے اوپر جو ہے وہ کوئی کسی طرف ہے، کوئی کسی طرف، کوئی گلی میں ہے، کوئی دیوار کے ساتھ ہے، کوئی دروازے کے پاس ہے، مین اوپر جو ہے وہ زمین کے اوپر ہاتھ مار رہے ہیں، جیسے کوئی تلاش کر رہے ہیں، ٹٹول رہے ہیں، مین ان کو کچھ مل نہیں رہا، بڑے حواس بختہ ہیں، چہرے کی پرچھائیاں اڑی اڑی ہیں۔ اور وزیر جو ہے اب بادشاہ کو کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، اب دیکھا غلام کے چہرے کی طرف دیکھیں، اب چہرہ کیسا ہے؟ کیا آپ کو اس کے چہرے کے اوپر کوئی خوشی کا، کوئی مسکراہٹ کا، کوئی تاثر جو ہے وہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ بادشاہ کہتا نہیں۔ تو اب وزیر بادشاہ کو کہنے لگا کہ چلے ہم چلتے ہیں۔ بادشاہ اور وزیر جو ہے وہ اپنے اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ صبح جب بادشاہ سلامت جو ہے وہ دربار میں پہنچا تو بادشاہ سلامت جو ہے وہ اپنے تخت پر جلوہ افروز تھا۔ تو وہ جو غلام تھا اس دن زندگی میں پہلی دفعہ جو ہے وہ لیٹ آیا، زندگی میں پہلی دفعہ جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی پر لیٹ پہنچا۔ جب وہ لیٹ پہنچا تو اس دن اس کے سارا جو اس دن کا جو معمول تھا وہ سارا ہی الٹ تھا۔ اگر بادشاہ جو ہے وہ اس کو گلاس لانے کا حکم دیتا تو وہ اس کا سر کا تاج اٹھا لاتا، بادشاہ اس کو اگر کپڑے اٹھانے کا لاتا تو وہ اس کے جوتے اٹھا لاتا، مین اس کا دماغ جو تھا، مین جو بھی اس کو کام کہا جاتا وہ اس کام اس کا الٹ کرتا۔ بادشاہ نے اسے پوچھا آج کیا خیریت ہے؟ آپ کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، پریشان سے ہیں، دکھ سا ہے، ملال میں آپ ڈوبے ہوئے ہیں، چہرے جو ہے وہ اترا ہے، بال آپ کے اڑے ہوئے ہیں، کپڑوں کے پہ آپ سلوٹے سے پڑی ہوئی ہیں، تھکے تھکے سے لگتے ہیں، آنکھیں جو ہیں وہ ابری ابری سی ہیں، جیسے آپ رات بھر سوئے نہیں ہیں۔ کہنے لگا بادشاہ سلامت میں رات کو سویا نہیں ہوں۔ کیا ہوا؟ بادشاہ سلامت کچھ عجیب کام ہوا ہے۔ بادشاہ نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ کہتا کل یہ ہوا کہ جب شام کو میں یہاں سے گھر پہ گیا تو کوئی آدمی میرے گھر کی دہلیز پہ ایک سونے کے سکوں کی تھیلی رکھی ہے۔ اب اس تھیلی کے اوپر 100 سکے لکھے ہوئے تھے اور اندر جو تھے وہ 99 سکے تھے۔ اب ہم جو ہے وہ جو 100واں سکہ ہے وہ تلاش کرنے میں ہے، ساری رات جو ہے وہ بڑا میں پریشان رہا، اسی وجہ سے، اسی پریشانی میں کہ 100واں سکہ پتہ نہیں اسے کہاں پہ گرا ہوگا، بازار میں گرا ہوگا، گلی پہ گرا ہوگا، کہاں پہ گرا ہوگا، اس کو ڈھونڈنے میں مجھے ساری رات جو ہے وہ نیند نہیں آئی۔ اب بادشاہ نے جو ہے یہ جب بات سنی، کہتا لگایا، کہتا لگانے کے بعد اس وزیر کو بلایا، اور وزیر کو بلانے کے بعد اس کے سامنے جب بٹھایا تو وزیر اس غلام کو کہنے لگا کہ یہ سارا میرا ہی پلان تھا، سارا میرا ہی پلان تھا۔ اب وزیر نے اس غلام کو کہا کہ کیا آپ کے ذہن میں یہ بات کیوں نہیں آئی کہ اس کے اندر 100 کی بجائے 99 ہی ہو سکتے ہیں؟ آپ نے اس تھیلی کے اندر 99 سکوں کو پا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی بجائے آپ نے وہ ایک جو 100واں سکہ تھا اس کو تلاش کرنے میں اپنی ساری رات گزار دی۔ آپ نے پریشانی میں اپنی ساری جو آرام تھا رات کا وہ برباد کر دیا۔ تو اسی لیے ہمارے لیے بھی یہ سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو عطا کیا ہے ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ جو ہماری دسترس میں نہیں ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں دیا، ہم اس کو کھوجنے میں، اس کو تلاش کرنے میں ایسے سرگرداں ہیں، ایسے پریشان ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔